Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. This is Imran Sir from FEI. This is class 7th history, chapter number 11, medieval history of Jammu and Kashmir and Ladakh. This is the lecture number first of this chapter. Let us start the first topic. आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स. अगर हम आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स की बात करें तो सुल्तान जैनुल आबदीन या बादशाह ने यहाँ पे काफी ज्यादा आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स यहाँ पे लोगों को सिखाए, जिनमें से कारपेट वीविंग, पेपर मेकिंग या पेपर मशी, बुक बाइंडिंग, स्लिक वीविंग, पेपर, ये उसके अलावा वुड कार्विंग वगैरह बहुत काम, या स्टोन मतलब जो पॉलिशिंग वगैरह थी वो यहाँ के लोगों को सिखाई. उन्होंने काफी ज्यादा एक्सपोर्ट्स को पर्शिया, जिसको आज ईरान बोलते हैं, या सेंट्रल एशिया, अफगानिस्तान वगैरह या कजाकिस्तान वगैरह से यहाँ पे बहुत सारे एक्सपोर्ट्स को यहाँ पे बुलाया, ताकि यहाँ पे लोगों को वो आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स वगैरह सिखाए, ताकि यहाँ के लोगों को फाइनेंशियल असिस्टेंस मिले, पैसे वगैरह कमाने का जरिया मिले. तो पब्लिक वर्क्स में भी उन्होंने काफी ज्यादा काम किया. यहाँ पे उन्होंने नए टाउन्स बनाए, पैलेसेस बनाए, और इसके अलावा अगर हम देखें उन्होंने कुछ टाउन्स भी बनाए जिनका जैना नगर था, जैनागीर, जैनपुर एंड जैनकोट. इसके अलावा उन्होंने खान का जो आस्थान था सईद मोहम्मद मदनी का बनाया श्रीनगर में. इसके अलावा ही लेड आउट रूपा लंका एंड सोना लंका, द टू मेन मेड आइलैंड्स ऑन डल लेक. तो डल लेक में जो वो आप चार चिनारी दो जगहों पे देखते हैं वो उन्होंने ही बनाए थे. इसके अलावा जैन कदल ब्रिज को भी उन्होंने ही बनाया. अगर लिटरेचर में देखें तो राज तरंगनी, जो कि कश्मीर की एक जो बहुत पुरानी हिस्ट्री वगैरह थी, कल्हना ने स्टार्ट की थी लिखनी. उसके बाद उनके जो पुपिल्स थे, शागिर्द थे, उन्होंने उसको जारी रखा, तो उसको ट्रांसलेट किया गया पर्शियन लैंग्वेज में. और इसके अलावा ये खुद भी एक अच्छे पोएट थे, इन्होंने पर्शियन पोएम लिखी थी शिकायत. उसके अलावा जो लाल देद की जो पोएट्री थी जिसको वाक बोलते हैं, वक्त को उन्होंने, इसके अलावा शेख नूरुद्दीन नूरानी रहमतुल्लाह अलैह के जो शौक थे, उसी दौरान, उसी सल्तनत पीरियड के दौरान ये पोएट्रीज वगैरह लोगों ने मतलब कलम बंद किए. इसके अलावा अगर हम बात करें कुरान शरीफ वगैरह की ट्रांसलेशन वगैरह भी यहाँ पे की गई. तो ये जो सल्तनत पीरियड था, इसी दौरान बहुत सारे औलिया किराम वगैरह हम कह सकते हैं, या बहुत सारे लोग यहाँ पे इस्लाम फैलाने के लिए आए थे, जिनको काफी ज्यादा पैट्रनेज भी मिली. इसके अलावा रिलीजियस टॉलरेंस, तो कहा जाता है कि जो सुल्तान जैनुल आबिदीन बादशाह थे, ये काफी रिलीजियस टॉलरेंस रखते थे, सेक्युलर किस्म के इंसान थे. ये किसी भी मजहब के खिलाफ नहीं थे. इन्होंने जो हिंदुओं पर या नॉन मुस्लिम्स पर यहाँ पे एक टैक्स लगाया जाता था, जजिया, उसको खत्म किया. इसके अलावा क्रीमेशन टैक्स को भी खत्म किया. यहाँ पे जब हिंदू या कोई सिख वगैरह मरता था तो उसको, फॉर एग्जांपल हिंदुओं को वो जलाते हैं तो वहाँ पे टैक्स लिया जाता था उनसे, उसको भी खत्म किया. तो काउ स्लॉटर, जिसको हिंदू लोग मानते हैं कि हमारी रिलीजियस सेंटिमेंट्स के साथ उससे मतलब थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है, तो काउ स्लॉटर को भी उन्होंने बैन किया था. एंड ही रिपेयर्ड हिंदू टेम्पल्स, तो बहुत सारे हिंदू टेम्पल्स को वापस उन्होंने तैयार किया और नए कुछ बनाए. तो अगर इसके अलावा हम बात करें, खुद ये जो जैनुल आबिदीन बादशाह थे, तो ये एक खुद बहुत बेहतरीन मुसलमान थे, मुस्लिम रूलर थे. पर्सनली ये इस्लाम को फॉलो करते थे. उसके बाद जो ये सुल्तान जैनुल आबिदीन थे, इसके अलावा सुल्तान सिकंदर थे. तो बहुत सारे मतलब सल्तनत पीरियड के दौरान जो ये रूलर्स आए, लेकिन लास्ट के जो रूलर्स इनमें थे इनकैपेबल थे. तो उनके बाद वीक सक्सेसर्स आए. तो इस तरह से वहाँ पे मतलब हम कह सकते हैं नए रूलर्स को मौका मिला यहाँ पे कश्मीर में हुकूमत करने का. तो अगर हम यहाँ पे बात करें तो फॉरेन इन्वेजन हुई. उसके बाद मिर्जा हैदर दुगलत, जो कि खुद कजिन थे बाबर के, बाबर जिन्होंने फाउंडेशन डाली मुगल पीरियड की इंडिया में, तो ये उनके कजिन थे. मिर्जा हैदर दुगलत ने कश्मीर पे अटैक किया 1540 में, और इसको आसानी से ऑक्यूपाई किया, इस पर हुकूमत शुरू कर दी. उन्होंने 1551 में यहाँ पे हम कह सकते हैं, सॉरी 1551 तक उन्होंने यहाँ पे रूल किया.
اور اس کے بعد وہ مارے گئے یہاں پہ، کیونکہ بہت سارے نوبلز کا آپس میں اختلاف تھا کہ یہاں پہ رولر کون رہے گا۔ اس کے بعد اس کو قتل کر دیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جب یہ مغل رولر بابر کا کازن جب یہاں پہ رول کر رہا تھا، اسی دوران بہت سارے نوبلز یہاں پہ سوچ رہے تھے کہ ہم کس کو رولر بنائے۔ تو یہاں پہ نوبلٹی میں ایک جو ہم کہہ سکتے ہیں چیکس جن کا سر نیم تھا، ان میں سے ہی ایک کو رولر بنایا گیا جس کا نام تھا غازی چک، جو کہ سلطان حبیب شاہ کا ہم کہہ سکتے تھے چیف منسٹر تھا۔ یہ سلطان حبیب شاہ سلطنت پیریڈ کا لاسٹ رولر تھا۔ اس کے بعد غازی چک جب یہاں پہ رولر بنے، اس کے بعد ان کے سکسیسرز آئے۔ ان کے سکسیسرز میں جو لاسٹ سکسیسر تھا اس کا نام تھا یوسف شاہ چک، جنہوں نے 1579 سے 1586 تک یہاں پہ رول کیا، جو کافی بہترین اگر ہم کہہ سکتے ہیں اسکالر وغیرہ تھا۔ انہوں نے ان کو میوزک ڈانس وغیرہ پسند تھا، گلمرگ کو بھی انہوں نے ہی ڈسکور کیا تھا۔ اس کے علاوہ یہاں پہ جو فیمس پوئٹس تھی جس کا نام تھا حبہ خاتون، وہ ان کی بیوی بھی تھی۔ لیکن سلطان یوسف شاہ چک کے دور میں ہی انڈر دا لیڈرشپ آف اکبر، جب اکبر دا گریٹ رول کر رہے تھے انڈیا میں، انہوں نے یہاں پہ فوج بھیجی اور کشمیر پہ اٹیک کیا، اور اس کے بعد کشمیر جو ہے پھر سے مغلز کے انڈر میں، ایکچولی پہلے سے نہیں تھا، ایکچولی پہلے جو مرزا حیدر تغلق تھا وہ بابر کا کازن تھا۔ اس وقت وہ پوری طرح سے مغل امپائر یہاں پہ اسٹیبلش نہیں کر پایا تھا، لیکن 1586 میں انڈر لیڈرشپ آف اکبر تو یہاں پہ کشمیر جو تھا مغلز کے انڈر میں چلا گیا، اور یوسف شاہ چک کو گرفتار کر کے پٹنہ لیا گیا، اور وہ پٹنہ میں ہی وفات کر گئے۔ اس کے علاوہ اب مغل رول ان کشمیر، تب مغلز نے یہاں پہ کشمیر میں رول کرنا شروع کیا۔ تقریباً 166 ایئرز تک انہوں نے رول کیا کشمیر پہ، اور انہوں نے یہاں پہ گورنرز کے تھرو رول کیا، اور ان گورنرز کو صوبے دار کہا جاتا تھا۔ ایکچولی مغل جب اس وقت رول کر رہے تھے تو یہ اپنی جو اسٹیٹس وغیرہ ہوتی تھی ان کو پروونسز یا صوباز کہتے تھے، اور جو وہاں پہ رولر ہوتا تھا یا گورنر ہوتا تھا ان کو صوبے دار کہتے تھے۔ تو کافی زیادہ پیس اینڈ سیکورٹی وغیرہ پرووائڈ کی گئی، ایڈمنسٹریشن بھی کافی ایفیشینٹ تھی یہاں پہ مغلز کے انڈر میں، لینڈ ریونیو وغیرہ کو بھی تبدیل کیا گیا جو پرانے سلطنت پیریڈ یا چکس کے انڈر میں تھی، اور جو کورٹس تھے وہ قاضیز کے انڈر میں تھی۔ اس کے علاوہ ریونیو آفیسرز وغیرہ یا جو جسٹس وغیرہ کا سسٹم تھا کافی زیادہ اچھا تھا۔ ٹول ٹیکس کو یہاں پہ ختم کیا گیا۔ اس کے علاوہ یہاں پہ سب سے بیکار کی چیز جو تھی وہ بیگر سسٹم تھی۔ یہاں پہ لوگوں کو جو رولرز تھے یا ان کے جو ہم کہہ سکتے تھے نوبلز وغیرہ تھے، وہ مطلب ایسے ہی کام پہ ان کو لیتے تھے، لیکن اس کے بعد ان کو تنخواہ وغیرہ نہیں دیتے تھے، اس کو بیگاری بولتے تھے۔ تو مغلز نے اس کو ابالش کیا، اور کافی زیادہ روٹس وغیرہ مغل روٹ یا ہم کہہ سکتے ہیں، اس کے علاوہ پاکستان کے ساتھ یا دوسرے علاقوں کے ساتھ روڈ کنیکٹیوٹی کو فراہم کیا گیا، پرووائڈ کیا گیا۔ کرافٹس کامرس وغیرہ کو کافی زیادہ فلورس یہاں پہ ہوئی۔ کافی زیادہ جو کشمیر کے آرٹس اینڈ کرافٹس تھے انڈیا کے الگ الگ حصوں میں ایکسپورٹ ہونے لگے۔ تو اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں مغل آکوپیشن جو یہاں پہ ہوئی تھی، تو کوآرڈینیشن یہاں پہ لوگوں کی بہت اچھی رہی مغلز کے ساتھ، لیکن ساتھ ساتھ میں کشمیری لینگویج اور کشمیری لٹریچر کو کافی زیادہ جھٹکا ملا، کیونکہ مغلز نے یہاں پہ جو آفیشیل لینگویج ہے پرشین قرار دی تھی۔ اب کشمیری لینگویج یہاں پہ مطلب ہم کہہ سکتے ہیں آفیشیل لینگویج وغیرہ نہیں تھی، تو کشمیری لٹریچر اور لینگویج کو تھوڑا سا جھٹکا پہنچا۔ لیکن اس کے علاوہ بھی بہت ساری کشمیری اسکالرس یا ہم کہہ سکتے ہیں کشمیری پوئٹس وغیرہ فلورش کر گئے مغل پیریڈ کے دوران بھی۔ آرکیٹیکچر، اگر ہم میڈیول پیریڈ کا آرکیٹیکچر دیکھیں، خاص طور پہ جو سلطنت اور مغلز کے انڈر میں بنا، تو جو یہاں پہ مونومنٹس، فورٹس، ماسکس وغیرہ بنے، تو ان میں سے اگر ہم کچھ کے بارے میں ذکر کریں تو سب سے پہلے خانقاہ معلیٰ۔ تو خانقاہ معلیٰ ایک آستان شریف ہے جو ٹپیکل ووڈن آرکیٹیکچر کی مثال تھی یہاں پہ کشمیر میں۔ سلطان قطب الدین جو کہ شاہمیہ ڈائناسٹی کا ایک رولر تھا، انہوں نے یہ ایک گریٹ صوفی سینٹ شاہی ہمدان رحمت اللہ علیہ
کے लिए बनाई थी ये। इसके अलावा इसको 2 बार ये आग की वजह से जल गया ये आस्थान, लेकिन उसके बाद जो हमारी प्रेजेंट फॉर्म में ये आस्थान इस वक्त मतलब मौजूद है, तो इसको 1732 में अब्दुल बरकत खान ने बनाया था। इसके अलावा जामिया मस्जिद श्रीनगर जो नौहट्टा में है, तो इसको सुल्तान सिकंदर ने बनाया था, जो वो भी एक शाहमी डायनास्टी के बहुत बेहतरीन रूलर थे। उनको औरंगजेब ऑफ कश्मीर कहते थे। और जो सुल्तान जैनुल आबदीन थे बड़शाह, उनको अकबर ऑफ कश्मीर कहा जाता है। तो काफी ज्यादा ये जो मतलब ये मस्जिद वगैरह बनाई गई थी, तो इनको इंसिस्ट किया था मीर मोहम्मद हमदान रहमतुल्लाह अलैह ने, जो कि शाह हमदान रहमतुल्लाह अलैह के बेटे थे। तो ये तकरीबन 5 साल में तैयार हुई, 1394 से लेकर 1400 तक। तो इसमें काफी ज्यादा जो आर्किटेक्चरल डिजाइन वगैरह था, उसको पूरी तरह से सुपरवाइज किया था सदरुद्दीन खुरासानी ने, जो कि एक ऑफिशियल थे मुगल्स के अंडर में कश्मीर, सॉरी ये सुल्तान सल्तनत पीरियड के अंडर में कश्मीर में। इसके अलावा यहाँ पे हजरत बल श्राइन जो आपको मालूम ही है, दरगाह हजरत बल, जो मुगल पीरियड था वहाँ पे जो एक खास, अगर हम कह सकते हैं मुसलमानों के लिए ऑफ द प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या जिनको मोई मुकद्दस कहते हैं, कहा जाता है कि एक ट्रेडर था कश्मीर का, जिन्होंने हैदराबाद हिंदुस्तान में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फैमिली से कोई रिश्तेदार था वहाँ पे, उनसे मोई पाक या हियर ऑफ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे लिए, और तबरुक के तौर पे, रेलिक्स के तौर पे उन्होंने उसको चाहा कि मैं कश्मीर ले जाऊं, लेकिन रास्ते में ही उनकी मौत होती है। फिर उनकी बीवी वो यहाँ पे ले आती, उसका उस वक्त जो उस वक्त इंडिया का रूलर था वो थे औरंगजेब। तो उसके बाद ये जो नूरुद्दीन इशबरी रहमतुल्लाह अलैह थे, उनको वो औरंगजेब की रीन में कश्मीर ले आते हैं 1699 में, और उसको खानका आप बहाउद्दीन नक्शबंद रहमतुल्लाह अलैह की जो आस्थान था वहाँ पे रखते हैं। और उसके बाद में बागी सादिक, जिसको आज हजरत बल श्राइन कहते हैं, वहाँ पे रखा गया, जो अभी भी वहाँ पे मौजूद है। और साल में एक बार वहाँ पे लोगों को जियारत कराई जाती है उनकी। इसके अलावा नगर नागर सिटी, ये जो पैलेस बैरक या हम कह सकते हैं, इसके अंदर बहुत सारे मकान वगैरह बनाए गए थे, जो कि हारी पर्वत पर है, जिसको जो एक बहुत बड़ा किला है। तो ये स्ट्रॉन्ग स्टोन वॉल कंस्ट्रक्ट किया गया था सिटी में तकरीबन 1597 में। तो मुगल पीरियड के दौरान में ये हारी पर्वत पे नगर सिटी बनाई गई थी। इसके अलावा मुगल्स ने बहुत सारी इन्स बनाई। इन्स का मतलब होता है सराय। फॉर एग्जांपल इस वक्त जब हम ट्रैवल करते हैं एक जगह से दूसरी जगह, फॉर एग्जांपल हमें श्रीनगर टू जम्मू जाना है, या श्रीनगर टू दिल्ली जाना है, तो बहुत सारी रोड होटल्स या रेस्टोरेंट्स वगैरह हमें रास्ते में मिलते हैं, जहाँ पे हम खाना भी खाते हैं और रात वगैरह भी गुजारते हैं। लेकिन उस वक्त पुराने ज़माने में जब लोग सफ़र करते थे, तो उनको बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता था, कुछ इंतज़ाम वगैरह नहीं होते थे, तो मुगल्स ने इन्स बनानी शुरू कर दी। और ये जो इन्स थी, ये एक किस्म से एक मकान की तरह होती थी या होटल की तरह होती थी। तो वहाँ पे लोग जो सफ़र करते थे, सफ़र के दौरान वहाँ पे रुकते थे। तो जो पहली इन कश्मीर में बनाई गई थी 1597 में बनाई गई थी खामपुरा चाडोरा में। और आ, अगर हम देखें इन्स के अलावा बहुत सारे गार्डन्स वगैरह मुगल पीरियड के दौरान कश्मीर में बने, जिनमें से शालीमार बाग, निशात बाग, चश्मे शाही, वेरी नाग वगैरह काबिल जिक्र है। तो मुगल्स का जो रूल था ये काफी ज्यादा प्रॉस्पेरस रहा कश्मीर के लिए। मुगल्स के अंडर में कश्मीर ने कुछ ज्यादा स्ट्रगल नहीं किया था। इसके अलावा सल्तनत पीरियड भी काफी ज्यादा फ्रूटफुल था। लेकिन इन दो पीरियड्स के बाद यहाँ पे अफगान रूल आया, उसके बाद सिख्स ने रूल करना शुरू कर दिया। तो इंशाल्लाह अगले वीडियो में उनके बारे में भी जिक्र करेंगे। उसके बाद हमें जम्मू के बारे में भी पढ़ना है, लद्दाख के भी बारे में पढ़ना है।
تو تب تک کے لیے اسٹے سیف، فی امان اللہ۔